अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज जो है वो 8 मई है और जुमेरात का दिन है और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। हमला हुआ है, फिर हमला हुआ है और ये हमला भी फिर इंडिया ने किया है। अभी पाकिस्तान ने कोई जवाबी हमला नहीं किया, ये ज़हन में रख लें। जो त्यारे मार कराए हैं वो जो हमारी हदूद में हैं वो मार कराए हैं। अभी पाकिस्तान ने कोई हमला नहीं किया। वज़ीर आज़म की तकरीर सुन लें, DGI SPR की सुन लें, वो कह रहे हैं कि हम इसका मुनासिब वक्त में जवाब देंगे। अभी जो ब्रेकिंग न्यूज़ आपको बता रहे हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ वो ये है कि लाहौर में 3 धमाके हुए हैं। 2 धमाकों की तस्दीक हो गई है, एक वाल्टन रोड पे और एक बरकी हडियारा पे, तीसरे की अभी तस्दीक नहीं हुई। और एक ड्रोन हमला हुआ है चकवाल में, एक ड्रोन हमला हुआ है गुजरांवाला में, एक ड्रोन हमला हुआ है घोटकी में, जहां एक बंदा भी फौत हो गया। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी पाक फौज ने ड्रोन मार गिराए हैं। लेकिन क्या हम सिर्फ मार गिराए उनका इंतज़ार करते रहेंगे कि वो आएंगे तो मारेंगे, वो आएंगे तो मारेंगे? असी नहीं जा सकते होते। वो तो कोई खबर नहीं ऐसी सुनी कि कोई पाकिस्तान भी उधर गया है कि नहीं, कि हम अमन की आशा के पीछे लगे रहेंगे। मैं थोड़ा गुस्से में हूँ। अच्छा, गुस्से में मैं तब होता हूँ कि जब मुझे लोगों की कॉलें आती हैं, मैसेज आते हैं कि सर जी साड़ी हुकूमत क्या कर रही है। मसलन कल शहबाज शरीफ ने तकरीर की है, अच्छी की होगी, मुझे तो भाई उसमें कोई चीज़ नज़र नहीं आई। मैं सीधी बात करता हूँ, अपने दोस्त चाहे नाराज़ भी हो जाए। और तकरीर में ख़ास तौर पे जब शहबाज शरीफ ने यह कहा है कि जी हम उनके 5 की बजाय 10 त्यारे मार गिरा सकते थे लेकिन हमने नहीं गिराए। और क्यों नहीं गिराए तुमने? वो तुम्हारे मामे के पुत्र है कि तुमने उनको जाने दिया? हमला करने आए हैं, हमारी स्पेस में आए हैं, हमारे इलाके में आए हैं। आप कह रहे हैं कि हमने उनको कहा है कि चले कोई बात नहीं, 5 ही काफी हैं। ये कितना गंदा बयान है शहबाज का। इसके ऊपर लोग बोल रहे हैं कि क्यों उनको छोड़ा गया, क्यों छोड़ा गया, जो कह रहे हैं कि हम मार सकते थे। ये बात करने की जरूरत ही नहीं थी। अव्वल तो इस बात पे बताएं जी, आप कितने लोग नाराज हुए हैं जो शहबाज शरीफ ने यह कहा है कि जी हमने उनके 5 मारे, 5 हमने कहा जाने दे, कोई बात नहीं, ये गैर जरूरी है। ये होता है जंग में, ये होता है। तो जनाब क्यों ऐसी बातें करते हो? और कल ऐसे जोश जज्बे से भरी हुई तकरीर होनी चाहिए थी, ऐसे ऐसे वाली, वो आपने नहीं की। कौम से 10 मिनट का खिताब किया है, पता नहीं गन पॉइंट पे किया है कि क्या किया है। इतने मासूम बार बार टीवी पे दिखा रहे हैं जी फलाना बच्चा, इर्तजा का बच्चा, ये वो। हमारे बच्चे नहीं है। आपने अभी तक कोई मरबूत एक हमला भी किया है तो बताएं हमें। कोई हमला अभी तक आपने एक भी मरबूत हमला नहीं किया। हम हक महफूज रखते हैं। रखो जी, फिर वो हज तो बात करना। अच्छा, हज तो बाद जरा लोग आ जाएंगे ना, उस तो बात करना। अफसोस होता है, लड़ाई वही होती है जो मुक्का वही होता है जो लड़ाई के दौरान आपने किसी को मारना होता है। लड़ाई के बाद कहते हैं जी मुक्का आपको जो याद आया ना, वो फिर अपने मुंह पे आप ही खुद मार लो। और भाई इतना वो जुल्म कर रहे हैं। आज की बात बता रहा हूं, आधी रात को, और ये सुबह 6 बजे लाहौर में 3 जगह पे उनके ऊपर जी मिसाइल लगे हुए थे। हमारी फौज ने कामयाब कर लिया, मान लिया, कर लिया। और वो कहाँ आ गए थे? बॉर्डर क्रॉस करके वाल्टन किधर है? खास शहर के अंदर है। और हम इसी चीज को तनकीद कर रहे हैं कि जनाब अली वो सिविलियन आबादी पे कर रहे हैं, तो कर रहे हैं तो आप उसका इलाज करें उसका इलाज। उसने जी हमारा वादी नीलम वाला डैम उड़ा दिया, तो आप उड़ाएं। आपने तो अभी खुल के में बताया ही नहीं कि जनाब अली उनके हमने कितना नुकसान किया है। कोई मिसाइल चलाया भी है कि नहीं चलाया? हम तो तुक्कों से कह रहे हैं कि जी सैकड़ों मिसाइल चला दिए हैं और हजारों चला दिए हैं और उनके एयरबेस तबाह कर दिए हैं और जहाज तबाह कर दिए हैं। हमें बताएं तो सही ना। गुजरांवाला में जो गया है वो भी शहर के अंदर, गुजरांवाला कैंट, वहां वो कैसे पहुंच गया है? जब चीजें बॉर्डर से उतरती हैं तो उधर ही कंट्रोल में हो जाती हैं ना। हम सारी अपनी तारीफें ना करें, कोई तनकीद भी होनी चाहिए ताकि ये आइंदा के लिए ठीक हो जाए।
آپ شہباز شریف آپ کے اس بیان کو کبھی سپورٹ نہیں کریں گے کہ ایسی کہ جی 5 تیارے انہوں نے جان دو او جانے خیر ہے ساڑھے مامے دے پتر نے، غلط ہے نا. اس کو سبق سکھاؤ ان کو، یہ ہونا چاہیے. بہت بری بات ہے آج لاہور کے اندر بھی تین دھماکے ہو گئے، گجرانوالہ میں ہو گیا، چکوال میں ہو گیا. چکوال کتنا اندر ہے جی، اس کے تو کوئی باؤنڈری لائن نہیں لگتی، انڈیا کے ساتھ چکوال کی تو کوئی باؤنڈری لائن نہیں نہ لگتی. تو وہاں تک ایک ڈرون پہنچ گیا ہے، تو دیکھنا یہ ہے کہ وہاں تک ڈرون کیسے پہنچا ہے، یہ دیکھنا ہے ہم نے. پھر وہ ادھر گھوٹکی میں پہنچ گیا جسے ایک کسان بیچارہ فوت ہوئے، اور کیجولیٹی کئی دفعہ یہ احتیاط کے طور پہ بتاتے بھی نہیں ہیں. تو بھائی جو آپ نے پلان کیا ہوا ہے نا اس کے اوپر عمل کرو، یہ کوئی سوچنے والی بات نہیں ہے. بس نہیں کرنا تو ہم خوش ہیں، آپ کہیں ٹھیک ہے جی اسی انہوں نے 5 تیارے گرا دیتے نے، 10 گرانے سن لیکن 5 گرا دیتے نے، چلو جی بدلہ ہو گیا. اس کے اوپر گل ختم کرنا چاہتے ہیں تو پھر کر دو پھر سانو منظور ہے. کیوں جی منظور ہے آپ کو کہ ادھر ہی بات ختم کر دیں؟ بھائی انہوں نے آج پھر انڈیا نے حملہ کیا ہے نا، ہمارے حملے کی ہمیں ابھی تک DGISPR نے نہیں بتایا کہ ہم نے کہاں حملہ کیا ہے. ہم جو سوشل میڈیا سے جو خبریں آتی ہیں اس سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ جی انہوں نے سری نگر بیس اڑایا ہے، انہوں نے ان کے یہ کیا ہے وہ کیا ہے. تو جناب علی ذرا دکھاؤ، آگے آؤ. عوام اب تھوڑا تھوڑا پھر پریشان ہونا شروع ہو جائیں گے، ٹینشن شروع ہو جائے گی کہ جو حملہ کر رہا ہے انڈیا، ڈرون آ رہا ہے انڈیا، میزائل آ رہا ہے انڈیا، انہوں نے اسی روکنا ہے. بس ساڑھا یہی کام ہے، روکنا ہے. ہم نے صرف ڈیفینسو رہنا ہے، دفاع کرنا ہے کہ کوئی ادھر ڈانگ مارے گا تو اینج روکیں گے، ادھر ڈانگ مارے گا تو اینج روکیں گے، اور پھر کہیں گے دیکھا اب ہم نے کیسا روکا، ہماری بازو میں طاقت دیکھی، ہم نے ایسے روکی ہے ڈانگ، ایسے روکی ہے ڈانگ. اور بھائی حملہ کرنے والے بھی بنو، اگر کرنا ہے تو، نہیں کرنا تو وہ کہتے ہیں ایسے رونے نالو پھر چپ بھی چنگی ہے. ابھی تک ہمیں کامیابیاں ملی ہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے، لیکن جو آپ بچوں کی بار بار ہمیں تصویریں دکھا رہے ہیں ٹی وی پہ کہ وہ انڈیا نے جی یہ بچے مار دیے، معصوم یہ مار دیے، 13 وہاں مارے گئے اور فلانے یہ مارے گئے، تو اس کا پھر ہم نے بدلہ نہیں لینا بدلہ. وہ انڈیا ہمارے اوپر کیوں حملہ کر رہا ہے؟ وہ ان 26 سیاحوں کا بدلہ لے رہا ہے جو غیر ملکی سیاح ان کے ادھر پھر رہے تھے، اس کا وہ ہم سے بدلہ لے رہا ہے، اس لیے وہ کر رہا ہے. تو خدا کے لیے اپنی مربوط پالیسی بناؤ اور کچھ کر کے دکھاؤ، ٹھیک ہے. ہاں جی یہ آپ کو ہم کہہ رہے ہیں. تقریر میں بھی آپ نے یہی کہا ہے کہ ہم بدلہ لیں گے. آپ نے جو DGISPR نے کہا اس نے بھی کہا ہے ہم بدلہ لیں گے. یا تو آپ کہتے ہیں جی اسی بدلہ لے لیا ہے، اسی انہوں نے تیارے گرا دیتے نے، 7 ڈرون گرائے نے، 7 کیا ہوں تو درجن تو بھی زیادہ ہو گئے نے، جڑے 4 آج ڈرون گرائے نے. اسی باہر کے لوگ ہمیں جو فون کر رہے ہیں نا ان کو ہم بتا رہے ہیں کہ فی الحال خیر خیریت ہے، اور ڈرون بالکل گرے ہیں. لاہور میں 3 گرے ہیں، اور ایک گجرانوالہ میں گرا ہے، ایک گھوٹکی میں گرا ہے، ایک چکوال میں گرا ہے. لیکن ایک گھوٹکی میں جو گرا ہے نا اس کی ایک جان نقصان ہوا ہے، ایک بندہ زخمی ہوا ہے اور ایک فوت ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو باقی ادھر کوئی نقصان وغیرہ نہیں ہوا، تو آپ لوگ زیادہ پریشان نہ ہوں، ٹھیک. اور آج دیکھتے ہیں، ہم نے کہا تھا کہ یہ بڑے اہم وقت ہے، اس وقت بھی اہم ہے. افواہیں ہیں کہ جناب علی، افواہ یہ پھیلی ہوئی تھی کہ پاکستان نے جی امرتسر پہ حملہ کر دیا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں نہیں جی امرتسر میں پاکستان حملہ کر ہی نہیں سکتا کیونکہ وہاں سکھ رہتے ہیں، امرتسر میں ہم نے کیا حملہ کرنا ہے، ٹھیک ہے. بہرحال انڈیا کو اچھے طریقے سے بدنام کرو کہ کس طریقے سے یہ جو ہے نا وہ کر رہا ہے، ٹھیک ہے. اور ساری پروازیں جو جتنی باہر سے آ رہی ہیں جی وہ لاہور سے موڑ دی گئی ہیں، سیالکوٹ سے بھی موڑ دی گئی ہیں، اور کراچی سے بھی موڑ دی گئی ہیں. پہلے کراچی نہیں تھا، ادھر بھی پابندی لگ گئی ہے. فی الحال جنگی حالات ہیں، ہم حالت جنگ میں ہیں، تو حالت جنگ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو قوم کو جو ہے نا وہ حوصلہ دیں، اور شہباز شریف صاحب آپ بار بار آئیں، قوم سے خطاب کریں، بار بار آئیں.
जनाजों के माहौल देख के हमने नहीं सुकून में आना कि आप फलाने के जनाजे में गए, फलाने के जनाजे में गए, बारिश में गए। मुझे नहीं पता कि शहबाज शरीफ साहब उधर जो मौलाना अजहर साहब के 13 बच्चे शहीद हुए उधर जनाजे पे गए कि नहीं, मुझे नहीं पता। मैंने नहीं सुना कि आर्मी चीफ वहाँ गए हों, या आप लोग बताएं कि शहबाज शरीफ साहब बहावलपुर में कह रहे हैं कि जनाब ये 3-4 स्टेडियम में भी जगह नहीं थी, इतने लोग आ गए थे। तो क्या वहाँ 13 बंदे वहाँ शहीद हुए मौलाना साहब के घर के 13 बंदे, क्या वहाँ पे शहबाज शरीफ साहब गए हैं या हिकमत अमली अपनाई है उन्होंने, या वहाँ पे मुझे बताएं जी। जो लोग वहाँ जनाजे में गए थे ना, वो हमारे कानूनी टीवी के ज़रिए वो बताएं कि वहाँ ये लोग गए थे, कोई लीडर बड़ा हमारा गया था वहाँ पे मौलाना अजहर मसूद साहब के जो 13 फैमिली के बच्चे शहीद हुए हैं उनके बारे में बताएं। ठीक है।